अस्सलाम वालेकुम, फेम किचन में वेलकम कहती हैं आप सबको। उम्मीद है सब अपने घर में खुश होंगे, आबाद होंगे। आज की जो रेसिपी आज हम बना रहे हैं बिरयानी, वो भी बॉम्बे बिरयानी। और इसके लिए हमने 1 किलो चिकन लिया है, उसको वॉश कर लिया है। 2.5 कप मैंने चावल लिए हैं, फ्राई प्याज लिए 1 प्याली, जर्दे का रंग आधे चमचा, दही लिया है 1 प्याली, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है 2 टेबल स्पून, ज़ीरा लिया है 3 टेबल स्पून, हल्दी लिए 1/2 टेबल स्पून, लाल मिर्ची ली है 2.5 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 1/2 टी स्पून, गरम मसाला 1 टेबल स्पून, 3 मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर लिए जो स्लाइस में काट लिए हैं, ऑयल लिया है, तेज़ पत्ता लिया है, हरी मिर्ची और पुदीना। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम चिकन मैरिनेट करेंगे। मैं थोड़ी स्पाइसी पसंद है तो पहले इसमें थोड़ी सी मिर्चें मैंने काट के डाल दी हैं एक आध, इसमें फ्राई प्याज डाल दिए, सारे नहीं, थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए ऊपर हम रखेंगे दम के टाइम, ठीक है। वो डाल दी, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून वो डाल दिया, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया 2.5 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून, हल्दी 1/2 टेबल स्पून, ज़ीरा मैंने इसमें 1 चम्मच डाला है, ठीक है। अभी और हमें बाद में चाहिए होगा। हल्दी डाल दी। अब 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन मैं इस वक्त डाल रही हूँ, फिर मैं जब भूनूंगी मसाला तब डालूँगी। दही डाल दी इसे मैंने आधी प्याली, ठीक है। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर दें और बिरयानी बनाने से कम आधा पौन घंटा पहले आप इसको मैरिनेट करिएगा। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें, ठीक है। इसको अच्छी तरह मैरिनेट करके और हम आधे घंटे के लिए रख देंगे। ठीक, ये मैं आधे घंटे के लिए इसको मैरिनेट करने के लिए रख रही हूँ और फिर इसके बाद हम मिलते हैं। अब बनाना शुरू करते हैं। आधा घंटा हो गया। अब हम पहले इसमें ऑयल डालेंगे। आधी प्याली मैंने इसमें ऑयल डाल रही हूँ, वो डाल दिया, ठीक। अब इसमें जो मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट रखा था वो मैं अब डालूँगी 1 टेबल स्पून। इसको हल्का सा सौते करेंगे। अब इसमें मैं डाल दूँगी चिकन जो हमने मैरिनेट करी थी, वो चिकन इसमें ऐड हो जाएगी सारी। सारी चिकन डाल के हम बस इसको हल्का सा मिक्स करेंगे। इसको मिक्स कर लीजिए। अब इसमें साबुत गरम मसाला और तेज़ पत्ता मैं डालूँगी। साबुत गरम मसाला में छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्चें और 1-2 दालचीनी के टुकड़े हैं, वो मैंने इसमें डाल दिए। ज़ीरा हम पहले ऐड कर चुके थे। तेज़ पत्ता मैंने इसमें डाल दिया, ठीक है। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और हम इसको लो फ्लेम पे, मीडियम लो पे 8 से 10 मिनट के लिए रख देंगे। उतनी देर में हमारी चिकन गल जाएगी, ठीक है। इसको लो फ्लेम पे मैंने इसको 8 से 10 मिनट रख दिया। 8 से 10 मिनट हो चुके हैं। अब चिकन हमारी गल चुकी होगी। अब हम इसको देखते हैं। ये देखिए हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। अब इसको थोड़ा सा भूनेंगे हम, ठीक है। इसको मैंने इसका फ्लेम जो है वो मीडियम करा हुआ है, हाई नहीं है, ठीक। इसमें मीडियम उस पर मैं थोड़ा सा इसको भूनूंगी। चिकन गल चुकी है, ठीक है। इसको अच्छी तरह हम भून के बस हम इसका फ्लेम ऑफ कर दूंगी और मैं इसको ढक दूंगी। अब हम चावल बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे चावल बॉईल करने हैं, ठीक। चावल बॉईल करने के लिए मैंने पानी लिया है इसमें और मैंने इसमें आधी चमची ज़ीरा, आधा चमचे सौंफ, नमक और 2 टेबल स्पून डाला है और 2 टेबल स्पून ही मैंने इसमें ऑयल डाला है, ठीक है। ये चाहिए अच्छी तरह जब बॉईल हो जाएगा फिर हम इसमें चावल ऐड करेंगे। ज़रा पानी बॉईल हो जाए अच्छी तरह, ठीक। फिर उसके बाद ये देखिए ये अच्छी तरह बॉईल हो गया है पानी। अब जो चावल मैंने धो के रखे हुए थे, भिगोए हुए थे, 10 से 15 मिनट मैंने पहले भिगोए थे चावल, ठीक है। 10 मिनट, कम से कम 10 मिनट तो भिगोए आप चावल। वो भीगे हुए चावल मैं बस मैं ऐड कर रही हूँ जब बॉयल अच्छी तरह आ गया, ठीक है। अच्छी तरह जब ये हो जाएंगे चावल
پھر اس کے بعد ہم دم لگائیں گے بریانی. میں اس کو ڈھک دوں گی چاولوں کو. اس کو اب ڈھک دیں. 10 منٹ میرے خیال میں اس کو چاول بوائل ہونے میں لگے تھے، گلنے میں. یعنی کہ ہمیں گنا بس ذرا سے ہمیں 1 کنی کے برابر ہم نے چھوڑے تھے چاول ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، میں اس کو چیک کر رہی ہوں، ہو گئے ہیں. ہم اس کا فلیم آف کر دیں گے، اس کو ہم پسا لیں گے. میں نے فلیم آف کر دیا. اب اس کو ہم ڈرین کر دیں گے. اچھا، یہ میں نے قورمہ جو بنایا تھا ہم نے پہلے وہ لیا ہے. اب اس کے اوپر جو ہمیں چیزیں ایڈ کرنی ہیں وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. میں تھوڑی سی فرائی پیاز اس وقت تھی، وہ فرائی پیاز تھوڑی سی ڈالوں گی. ٹھیک، اس کے اوپر میں ڈالوں گی ٹماٹر کے سلائس، جو ہم نے 3 عدد میڈیم سائز کے سلائس کاٹے تھے. اب وہ سلائس رکھ دیجئے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ہم اس میں اور چیزیں ایڈ کرتے ہیں. سلائس رکھیں گے. اس کے بعد دہی میں نے تھوڑا سا زردے کا رنگ ایڈ کر رہا تھا، جو دہی ہمارے پاس تھی. آدھی پیالی ہم نے اس وقت میرینیٹ کرتے وقت ڈال دی تھی. جو آدھی پیالی ہمارے پاس دہی تھی اس میں تھوڑا سا میں نے زردے کا رنگ ایڈ کرا ہے، اور اس کو اچھی طرح مکس کر کے اور وہ میں اوپر سے اس میں ڈال دوں گی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ اس طرح میں جو آدھا بچا تھا وہ میں نے اس طرح اب ڈال رہی ہوں. زردے کا رنگ اس میں ایڈ کرا ہے. ٹھیک، اب اس کے اوپر ہری مرچیں اور پودینہ اور تھوڑا سا ہرا دھنیا وہ ایڈ کر دیں. ٹھیک ہے، اب اس کے اوپر میں چاول ڈال دوں گی. اچھا، چاول بسانے کے بعد آپ تھوڑی سی اس کی اسٹیم نکال لیجیے گا، پھر اس کے بعد دم کریے گا. یہ تھوڑا سا بریانی ایسنس ہے خوشبو کے لیے، وہ اگر وہ ڈال دیجیے تھوڑا سا. میں نے 1 ٹیبل اسپون ½ ٹیبل اسپون لیا تھا. تھوڑا سا اس میں 1 ٹیبل اسپون پانی ڈال کے اور پھر میں نے ڈال دیا. اب میں اس میں چاول ایڈ کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، چاول ڈال دیں گے سارے. ٹھیک ہے، چاولوں کے اوپر بھی چاولوں کے اوپر میں نے 2 ٹیبل اسپون جو ہے وہ آئل ڈالوں گی. ٹھیک ہے، 2 ٹیبل اسپون میں نے آئل ڈال دیا. تھوڑی سی فرائی پیاز اور تھوڑا سا ہی زردے کا رنگ اب میں پاؤڈر فارم میں ڈالوں گی. اس وقت ہم نے دہی میں ڈال چکے ہیں. اب ہم تھوڑا سا اس پہ ویسے ہی زردے کا رنگ ڈال دیں گے. اب اس کو ہم دم پہ رکھ دیں گے. پہلے ہائی فلیم پہ رکھیں گے اور پھر اس کو بالکل لو فلیم کر کے ہم 8 سے 10 منٹ تک کے لیے چھوڑیں گے. اس میں بالکل ہماری بریانی ریڈی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، 8 سے 10 منٹ ہو گئے ہیں اور ہماری بریانی بالکل ریڈی ہے. ٹھیک ہے، اب میں اس کو مکس کر کے پھر پلیٹر میں نکالوں گی. ٹھیک، اب اس کو ہم سرو کرتے ہیں. میں نے سرو کرا ہے پلین رائتے کے ساتھ. ضرور بنائیے گا، گھر کے مسالے کی ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا، سبسکرائب کریے گا، کمنٹ کریے گا اور شیئر ضرور کریے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.